ख़वातीन और हज़रात, आज 26 जनवरी और इतवार का दिन है। स्वीडन की डायरी के साथ आरफ किसान आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम अर्ज़ करता है। इसमें गुजरे हुए हफ्ते की अहम खबरें, रिपोर्ट्स और स्वीडन के हालात हाज़िरा पे एक नज़र डालेंगे। इस हवाले से आपकी राय का मैं मुंतज़र रहूँगा कि इनमें से कौन सी खबरें जो हैं वो आपके लिए ज़्यादा अहम हैं, और आप मज़ीद किस तरह की मज़ीद खबरें इस स्वीडन की डायरी में चाहते हैं। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिए। इससे कबल कि हम खबरों की जानब चलें, एक छोटी सी बात कि बेवकूफ़ भी आपके उस्ताद हो सकते हैं। जो वो करते हैं आप वो ना कीजिए। और एक कल के व्लॉग के हवाले से वजाहत के जो मैंने पेश किया था कि स्वीडन में 2025 में तमाम जो यहाँ की म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, 290 कम्यून्स, उनमें रहने वाले लोग कितना टैक्स अदा करेंगे, और उसमें तमाम जो कम्यून्स हैं, म्यूनिसिपैलिटीज़ हैं, उनके जो अदाद-ओ-शुमार है स्लाइड्स की सूरत में आपको दिखाए थे। लेकिन उनमें एक स्लाइड जो थी वो 7 रह गई थी, और कुछ अब आपके कमेंट्स आए जिसमें यौन शॉपिंग और ये खालमार, येरफैला, कार्लस्कुगा, कार्लस्कुरना और कार्लस्ताद वगैरह के जो शहर हैं, कम्यून्स हैं, ये रह गई थी। तो ये स्लाइड आप देख सकते हैं। इन शहरों के जो रहने वाले लोग हैं वो इस स्लाइड की मदद से साल 2025 में जो उन्होंने अपना टैक्स अदा करना है कम्यून को, इनकम टैक्स, उसकी तफसील देख सकते हैं। तो चलते हैं जनाब स्वीडन की डायरी की जानब। सबसे पहले यह है कि स्वीडन के जो कंस्ट्रक्शन के शोबा है, यानी तामीरात आमा का, जिसमें इमारतें वगैरह तामीर होती हैं, इनके लिए नए कवानीन जो हैं वो जनवरी 2025 से बनाए गए हैं। और ये यहाँ की जो इन्वायरमेंटल अथॉरिटी है उसने ये कवानीन जो है वो वज़ा किए हैं ताकि इस शोबे में होने वाले हादसात की जो है वो रोकथाम की जा सके, और इसमें काम करने वाले जो लोग हैं उनकी सेहत और हिफाजत के मेयार को बेहतर किया जा सके। अगली खबर यह है कि स्वीडन में बेरोजगारी जो है वो 3 साल की बुलंद तरीन सतह पे पहुंच गई है, और साल 2024 के आखिर में स्वीडन में बेरोजगार अफराद की तादाद 3,77,000 है। अगली खबर यह है कि चांद पर स्वीडन का बना हुआ घर जो है वो पहुंचा दिया गया है। सुर्ख रंग का ये छोटा सा जो कॉटेज होता है, ये एक स्वीडिश घर का एक सिंबल है, और इसको अब जो है वो चांद की सतह पे पहुंचा दिया गया है, और इसका नाम जो है वो मून हाउस जो है वो रखा गया है। तो चांद पर ये पहला घर होगा। अगली खबर यह है कि सेहत आमा जो है वो स्वीडिश वोटरों की जो है वो पहली तरजीह हो गया है। इससे पहले स्वीडिश लोग जो थे वो अमने आमा के हवाले से, यानी सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो सबसे ज्यादा उसको तरजीह देते थे। लेकिन अब जो रेडियो स्वीडन ने एक हाल ही में सर्वे करवाया है कि अगर इंतखाबात हों और सियासी जमातें अपना मंशूर पेश करें तो आपकी जो पहली तरजीह है, प्रायोरिटी है, वो क्या होगी, तो 20% लोगों ने ये कहा है कि वो सेहत और सेहत से मुतल्लिका जो सहूलतें हैं इसको वो पहली तरजीह या प्रायोरिटी रखेंगे, और 18% जो लोग हैं वो अमने आमा के हवाले से जो है वो उन्होंने तरजीह दी है। और ये बाएं बाजू की जो जमातें रेड ग्रीन, उन्होंने सेहत आमा के हवाले से काफी काम किया है। तो यहाँ पे नाजरीन से पूछना चाहूंगा कि आप भी अगर इंतखाबात में वोट देना चाहें तो आपकी तरजीह क्या होगी? क्या आप सेहत आमा को ज्यादा तरजीह देंगे, या अमनो अमान और ये जो क्राइम्स रोकने वाला जो सिलसिला है इसको ज्यादा तरजीह देंगे? अपनी राय जो है वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। इसके बाद खबर यह है कि स्वीडन के जो कौमी सलामती के मशीर हैं हेनरिक लांदरहोल्म पर इस्तीफा देने के लिए दबाव बढ़ता जा रहा है। उनके खिलाफ मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात हैं, और स्वीडन की सबसे बड़ी जमात सोशल डेमोक्रेट्स और ग्रीन पार्टी ने भी कहा है कि उन्हें मुस्ताफी हो जाना चाहिए। वजीर आजम जो उल्फ क्रिस्टसन है, ये उनके करीबी दोस्त हैं। वजीर आजम ने भी जो है वो अफसोस का इजहार किया है, और एक दो मरतबा तो वो अपनी जाती डायरी जिसमें बड़ी अहम कौमी सलामती के बारे में चीजें लिखी गई थी वो भूल आए थे, और बाद में उनको मिली। तो अब उन पे जो है वो काफी ज्यादा तनकीद और ओहदे से मुस्ताफी होने के लिए दबाव जो है वो जारी है। अगली खबर यह है कि स्वीडन में सोशल सिक्योरिटी के शोबे में फ्रॉड करने वालों में इजाफा होता जा रहा है। आपको पता है कि स्वीडन का जो नेशनल इंश्योरेंस एजेंसी या फॉरशेकरिंग कासा है, जहां से लोगों को जो ये जो बेनिफिट्स मिलते हैं, लेकिन जो हालिया एक रिपोर्ट आई है उसमें साल 2024 में 8,500 लोगों ने फॉरशेकरिंग कासे के साथ फ्रॉड किया। उन्होंने बच्चों के लिए छुट्टी भी ली
اور اس دوران وہ کام بھی کرتے رہے تھے. یعنی اس طرح سے انہوں نے 2 تنخواہیں لی، اپنے جاب سے بھی تنخواہ لے رہے تھے، اور جب بچوں کی آپ چھٹی لیتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو علم ہے کہ جو فار شیکرنگ کاسا ہے وہ آپ کو رقم کی ادائیگی کرتا ہے. تو اس طرح ان لوگوں نے اپنے کام پہ نہیں بتایا کہ وہ بچوں کی چھٹیوں پہ ہیں، تو وہ بچوں کی چھٹیوں کی تنخواہ فار شیکرنگ کاسے سے لیتے رہے، اور کام کی تنخواہ جو ہے وہ اپنے کام سے لیتے رہے. اور 8,500 لوگوں کے خلاف یہ جو ہے وہ کیس فائل ہوا ہے. یہ 2023 کے مقابلے میں 500 جو ہے وہ زیادہ ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ سال 2025 کے آغاز سے ہی سویڈن میں امن عامہ کی صورتحال کافی خراب ہوئی ہے. بہت سے شہروں میں جو ہے وہ دھماکے ہوئے ہیں، اس میں کچھ شخص زخمی بھی ہوئے ہیں. یہ اسٹاک ہوم کے علاقے، خیر ہولمین میں، مالمو میں اور بہت سے علاقوں میں ہوئے ہیں. اس حوالے سے جو وزیر انصاف ہیں گنر ستومر، انہوں نے جمعہ کے روز جو ہے وہ پولیس اتھارٹی سے ملاقات کی تاکہ 2025 کے اوائل میں ہی جو اس طرح سے دھماکے ہو رہے ہیں ان کی روک تھام کی جا سکے. اس کے بعد انہوں نے اپنے انسٹاگرام میں اس حوالے سے تفصیل بھی لکھی کہ اگرچہ کوئی مہلک فائرنگ کا واقعہ پیش نہیں آیا لیکن دھماکوں میں کافی اضافہ ہوا ہے. صرف 24 گھنٹوں میں اپسالا، ہاننگے اور گوتھن برگ میں دھماکے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ پولیس کو جمعرات اور جمعے کی درمیانی شب نئے دھماکوں کی جو اطلاعات ملی، جس میں ایسکستونا، مالمو، اسٹاک ہوم وغیرہ شامل ہیں، اور ان میں کہا جی کہ اور ان میں 2 افراد جو ہیں وہ زخمی ہوئے، جن میں سے ایک کی حالت جو ہے وہ تشویشناک بتائی جاتی ہے. انہوں نے کہا جی کہ حکومت ان واقعات پر قابو پانے کے لیے حکمت عملی پر جو ہے وہ غور کر رہی ہے. اگلی خبر یہاں سویڈن میں آئی پی ٹی وی کی سبسکرپشن کے حوالے سے ہے. سویڈن کی حکومت اس کو غیر قانونی قرار دینے پر غور کر رہی ہے، کیونکہ بہت سے لوگوں نے آئی پی ٹی وی سبسکرائب کیا ہوتا ہے جس میں بہت سے وہ چینلز دیکھتے ہیں. اس صورت میں وہ جو سویڈش جو کمپنیاں ہیں ان کی سبسکرپشن جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. تو حکومت کوشش کر رہی ہے کہ آئی پی ٹی وی کی سبسکرپشن جو ہے اس کو غیر قانونی قرار دیا جا سکے. سویڈن میں وزن کم کرنے کے لیے جو ادویات لکھی جا رہی ہیں ان کی تعداد میں 2 گنا اضافہ ہوا ہے. سال 2023 کے مقابلے میں سال 2024 میں وزن کم کرنے والی ادویات جیسے اوزمپک ہے، ویگووے ہے اور دوسری ادویات ہیں، یہ بہت زیادہ لوگ لکھوا رہے ہیں. ان میں سے جو تو ذیابیطس کے مریض ہیں ان کو تو ڈاکٹرز لکھ کے دیتے ہیں، اور وہ جو ہے اس امبریلا کے اندر آتی ہے کہ جس میں ان کو جو ہے وہ رعایت مل سکتی ہے. لیکن باقی لوگ جو اپنا وزن کم کرنا چاہتے ہیں وہ ڈاکٹر سے لکھواتے ہیں اور پھر وہ پوری قیمت پہ وہ یہ ادویات لیتے ہیں. اگلی خبر سویڈن کے دوسرے بڑے شہر گوتھن برگ کے حوالے سے ہے کہ وہاں پہ سپر ٹرامس کے ایک منصوبے کا جو ہے وہ آغاز ہو رہا ہے. اس میں جو ٹرام کی لمبائی ہے وہ 45 میٹر ہو، یہ 300 سے زیادہ مسافروں کو لے کے جا سکے گی، اور اس منصوبے پہ 2.5 بلین سویڈش کرون جو ہیں وہ خرچ ہوں گے. اور آخری خبر سویڈن میں کافی کے حوالے سے ہے کہ کافی کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ ہوا ہے. اس کی ایک وجہ تو یہ بتاتے ہیں کہ برازیل میں جو وہاں پہ پیداوار تھی وہ بری طرح متاثر ہوئی ہے، اور اس طرح سے کافی پینے والے جو ہیں ان کو اب 17% سے زیادہ قیمتیں جو ہیں وہ دینا پڑ رہی ہیں جب وہ کافی کی خریداری کرتے ہیں. تو ناظرین سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ بھی بتائیں کہ کیا واقعی کافی کی قیمتیں کافی زیادہ بڑی ہیں. آپ کی رائے کا انتظار رہے گا، اور اوورآل آج کی اس سویڈن کی ڈائری کے حوالے سے ضرور بتائیے گا. جیسے کہ میں نے آغاز میں کہا کہ آپ بتائیے کہ کون سی خبریں جو ہیں وہ آپ کے لیے زیادہ اہم ہوتی ہیں، کون سی خبریں جو ہیں وہ آپ مزید چاہتے ہیں اس بلیٹن میں شامل ہوں، اور کس طرح کی مزید آپ تبدیلیاں چاہتے ہیں. آپ کی رائے کا انتظار رہے گا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ میں.